अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 12 अगस्त 2026 और दिन है बुध का। इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का मसला है या ब्लड प्रेशर का मसला नहीं है, इस हवाले से अलीमा खानम के नए बयान ने नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अलीमा खानम ने ऐसा क्या कहा, ये तफसील आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है और उससे मुमकिना जुड़े सवालात भी आज की इस वीडियो का हिस्सा होंगे। लेकिन उससे पहले एक डेवलपमेंट के कल रावलपिंडी में एक हमलावर आया, उसने सिक्योरिटी फोर्सेस पे फायरिंग की। सिक्योरिटी फोर्सेस के 3 एहलकार उसमें ज़ख्मी हो गए और हमलावर को भी फिर हलाक कर दिया गया। उसके बाद वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब मंजर आम पे आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि ये जो हमलावर हलाक हुआ है इसके पास एक बैग था, उस बैग में इस शख्स की तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के साथ तस्वीर भी हैं और इनके पास तहरीक इंसाफ का झंडा भी था। और इसी को बुनियाद बनाकर अता तारड़ साहब ने इसको 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च से कनेक्ट करते हुए कहा कि बस साबित हुआ कि तहरीक इंसाफ जो 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च के लिए आ रही है तो ये इनके पास मुसल्लह लोग भी मौजूद होते हैं और ये साबित होता है कि ये एक पुरअमन सियासी जुमात नहीं बल्कि इंतशारी जुमात है। और इस एक हमला हावर की वजह से उन्होंने पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ को दहशतगर्द जुमात तक डिक्लेयर कर दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि इनकी तस्वीर मशाल यूसुफजई साहबा के साथ भी थी, तो मशाल यूसुफजई साहबा से जब मौक़िफ़ लिया गया तो उन्होंने कहा कि बात यह है कि मेरे साथ तो रोज़ाना सैकड़ों लोग तस्वीर बनाते हैं। मैं किसी बैंक में जाती हूँ तो बैंक का अमला मेरे साथ तस्वीर बनाता है, किसी टीवी चैनल के स्टूडियो में जाती हूँ तो टीवी चैनल का अमला भी मेरे साथ तस्वीर बनाता है। अब सैकड़ों लोग जब तस्वीर बनाते हैं मेरे साथ तो मुझे क्या मालूम कि ये कौन सा शख्स है। तो ये सवाल ही गैर मंतकी है। अब सवाल ये भी पैदा होता है कि ये शख्स अपने बैग में तस्वीर तो चलें एक तरफ रख दें, पीटीआई का झंडा साथ क्यों लेकर आया था। सोशल मीडिया पे इस हवाले से बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं, शकूक और शब्हात का इजहार किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि चूँकि 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च का खौफ है इसलिए पहले से ही ये तैयारी कर ली गई है और इससे हुकूमत के अज़ाइम का भी पता चलता है। एक ख़बर तो हो गई ये अलीमा खानम साहिबा के हवाले से। ये बात देखिए, 30 जुलाई से लेकर 8 अगस्त के दरमियान बहुत सारे सहाफ़ियों ने, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने ये ख़बर ब्रेक की कि इमरान खान साहब के जो ब्लड प्रेशर का मसला है वो संजीदा नोयत इख्तियार कर गया है और इसके लिए रोज़ाना 3 बार अडियाला जेल के अस्पताल उनका बाकायदा मुआयना किया जाता है। और 8 अगस्त को हमारे दोस्त सदीक जान साहब ने यह ख़बर भी दी कि इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर के इशू की वजह से पिम्स अस्पताल भी लाया गया था। अब एक तरफ रोज़ाना 3 बार जेल अस्पताल में अगर उनका मुआयना किया जाता है और उसके बावजूद भी अगर उन्हें पिम्स अस्पताल लाया जाता है तो इट मीन्स के इट इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम, इट इज़ अ सीरियस इशू। तो ये ख़बर सबसे पहले असदुल्ला खान साहब ने दी थी और फिर असदुल्ला खान साहब ने ये भी कहा था कि इमरान खान साहब की बहनों को भी ये बता दिया गया है, इतला दी जा चुकी है कि इमरान खान साहब के ब्लड प्रेशर का मसला सीरियस है। लेकिन इसके बावजूद भी इमरान खान साहब की बहनें खामोश थी और सब लोग इस बात के इंतज़ार में थे कि इमरान खान साहब की बहनों का मौक़िफ़ क्या होता है। लेकिन कल ही ये किस्सा तमाम कर दिया अलीमा खानम ने, ये कहकर कि इस किस्म की ख़बरें टाउट्स के ज़रिए फैलाई जाती हैं। ये जो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से ख़बरें हैं ये शैतानी ख़बरें हैं और ये एक प्रोपेगेंडा फेक न्यूज़ है। इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का कोई इशू नहीं है और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब का जो है बैकग्राउंड, पूरी फैमिली में किसी को ब्लड प्रेशर का इशू नहीं है तो उनको ये इशू कैसे हो सकता है। और फिर अगले ही लम्हे जाके उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब के हवाले से हकीकी ख़बरें, हकीकी सूरत हाल वाज़े नहीं हो रही, इसलिए हमें उन तक रसाई दी जाए, मुलाकात की इजाज़त दी जाए। अब यहाँ पे बड़ा हैरान कुन किस्म का मौक़िफ़ है और ख़ुद उनके बयानात में आपको तज़ादात वाज़े तौर पे नज़र आते हैं। पहली बात तो ये है कि अलीमा खानम साहिबा किस तरह ये 100% कन्फर्म हो के कह सकती हैं कि इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर का कोई इशू नहीं है। कैसे वो कह सकती हैं, क्योंकि
اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ یا ان کی یا پارٹی کے کسی معتبر رہنما کی ملاقات ہو اور پھر وہ خبر باہر آ جائے، پھر تو ہم بھی تسلیم کر لیں گے۔ لیکن جب آپ کی ملاقات نہیں ہوئی اور آپ کو ڈیفینیٹلی کسی ذرائع نے بتایا ہوگا کہ عمران خان صاحب کو بلڈ پریشر کا ایشو نہیں ہے، تو یہ جن صحافیوں نے 30 جولائی سے 8 اگست تک یہ خبر بریک کی، ان کو بھی تو ذرائع نے بتایا ہے نا۔ وہ تو خود اپنے پیٹ سے یا اپنے دماغ سے ذہنی اختراع تو نہیں ہے کہ ایک بات انہوں نے اپنے دماغ سے گھڑ لی، ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ تو ان کے پاس یہ اتھینٹیکیشن کیسے آ گئی کہ بالکل بھی کوئی ایشو عمران خان صاحب کو نہیں ہے؟ پہلا سوال تو علیمہ خانم سے یہ ہے۔ اور دوسرا، اگلے ہی لمحے وہ یہ کہہ دیتی ہیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے اصل خبر سامنے نہیں آ رہی، حقیقی صورتحال سامنے نہیں آ رہی، اس لیے ان تک رسائی کی اجازت دی جائے۔ تو اگر آپ خود تسلیم کرتی ہیں کہ اصل حقیقی صورتحال نہیں آ رہی سامنے، تو آپ پھر کس طرح کہہ سکتی ہیں کہ یہ ٹاؤٹس کے ذریعے یہ خبریں سامنے آ سکتی ہیں؟ آپ نے ٹاؤٹس کا فتویٰ پھر ان کے اوپر کیسے ایشو کر دیا، کیسے جاری کر دیا؟ یہ بات بھی ایک سوالیہ نشان ہے اور اس کا بھی آپ کو جواب دینا چاہیے۔ تو بات یہ ہے کہ علیمہ خانم صاحبہ کو محتاط موقف اختیار کرنا چاہیے تھا۔ اس سے پہلے بھی جب 26 جنوری کو اسد اللہ خان صاحب نے یہ خبر دی تھی کہ عمران خان صاحب کی آنکھ کا سیریس ایشو ہے، ان کا پمز اسپتال وغیرہ لایا گیا، تو اس وقت بھی علیمہ خانم کا مجھے یاد ہے کہ موقف یہ تھا کہ یہ ٹاؤٹ کے ذریعے یہ خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، اور بعد ازاں جب رپورٹس سامنے آتی ہیں تو علیمہ خانم کی بات جو ہے وہ درست ثابت نہیں ہوتی بلکہ غلط ثابت ہو جاتی ہے۔ تو اب بھی اگر آپ کی بات علیمہ خانم صاحبہ ٹیسٹ رپورٹس سامنے آنے کے بعد، حقائق سامنے آنے کے بعد اگر یہ بات آپ کی غلط ثابت ہو گئی، تو آپ کی ایک کریڈیبلٹی ہے، آپ کے اوپر رکن، کارکن، ووٹر، سپورٹرز، حمایتی، عمران خان صاحب کا چاہنے والا آپ کے اوپر سب سے زیادہ ٹرسٹ کرتا ہے، تو آپ نے اپنی کریڈیبلٹی کو سٹیک پہ بالکل بھی نہیں لگانا۔ آپ یہ کہہ سکتی تھی کہ یہ مصدقہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں، ہمیں ان کی صحت کے حوالے سے تشویش ہے، ہم کنفرم نہیں کر سکتے کہ ان کے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے یا نہیں ہے، سیریس نوعیت کا ہے یا غیر سنجیدہ نوعیت کا ہے، اس لیے ہمیں تشویش کی وجہ سے ان تک ملاقات کی رسائی دی جائے۔ آپ یہ بات کر سکتی تھی اور آپ کو یہی موقف اختیار کرنا چاہیے تھا، یہی اصولی موقف ہوتا ہے۔ اور پھر کل ایک صحافی نے جو ہے نا صدیق جان کا نام لے کر ڈائریکٹلی سوال کر دیا، حالانکہ صدیق جان نے تو یہ خبر 8 اگست کو بریک کی ہے اور 30 جولائی کو صحافی اسد اللہ خان صاحب جو ہے یہ خبر بریک کر چکے ہیں۔ تو صدیق جان صاحب کو جو ہے نا ڈیفینیٹلی ٹارگٹ کرنا تھا، ایک ٹارگیٹڈ کویسچن تھا۔ اس قسم کا کویسچن ٹارگیٹڈ کویسچن ہوتا ہے کہ آپ پن پوائنٹ کر کے ایک صحافی کا نام لیں جس نے سب سے آخر میں یہ خبر بریک کی ہے۔ تو بہرحال علیمہ خانم صاحبہ کے پاس کوئی مستند ثبوت نہیں ہے، ابھی ہم بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ 100% سنجیدہ نوعیت کا ہے یا نہیں ہے، اور علیمہ خانم صاحبہ خود اگلے ہی لمحے یہ کہہ دیتی ہیں کہ حقیقی صورتحال سامنے نہیں آ رہی۔ تو اس طرح اگر آپ شتر مرغ کی طرح سر ریت میں چھپا کر حقائق سے اغماس کریں گے تو اس طرح عمران خان صاحب کی کوئی خدمت نہیں ہو رہی اور نہ ہی عمران خان صاحب کی صحت کے مسائل کم ہوں گے، ڈینائل سے مسائل کم نہیں ہوں گے۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ اس لیے کہہ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے اگر میں کنفرم کر لوں گی خبریں تو وہ عمران خان صاحب کو کوئی نقصان نہ پہنچا دیں۔ تو بھائی اگر ان کی صحت آنکھ کے مسئلے کے بعد بلڈ پریشر کا مسئلہ بھی سیریس نوعیت کا ہو گیا ہے تو نقصان تو ان کو پہنچ چکا ہے نا، اب مزید کس نقصان کے آپ منتظر ہیں؟ بہرحال یہ چند خبریں تھیں جو میں نے آپ کو بتا دی، انشاءاللہ تعالی وقتاً فوقتاً اپڈیٹس آپ کو دیتے رہیں گے۔